नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे मुअज़्ज़ज़ सामाईन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं अपने रब्बे कायनात से ये दुआ करती हूँ कि मेरे जितने भी सुनने वाले हैं रब्बे कायनात सबको सेहतमंद, तंदुरुस्त और लंबी ज़िंदगियाँ अता फरमाए। हम सब की हर मुश्किलों, परेशानियों, तंग दस्तियों में मेरा रब्बे कायनात हमारी मदद अता फरमाए। हमें ज़हनी और रूहानी सुकून अता फरमाए। हमें बीमार दुनिया से बचाकर बीमार मदीना बनाए। और जो हम सब के हक़ों में बेहतर है मेरा रब्बे कायनात हमारे लिए वो अता फरमाए। और जो हमारे हक़ों में बेहतर नहीं उसका ख्याल भी हम सब के दिलों से निकाल दे। और हम सबको अपनी रज़ा पर राज़ी रहने वाला बना दे। आमीन सुमा आमीन। मेरे तमाम बहन भाइयों को आज मैं रात का ऐसा वजीफ़ा बताऊंगी जो सिर्फ आपको 21 मरतबा पढ़ना पड़ेगा। और ज़िंदगी में चाहे तो आप एक रात ही आपको पढ़ने की ज़रूरत आएगी, ये दोबारा पढ़ने की ज़रूरत आपको नहीं आएगी। अगर आप चाहें तो पढ़ सकते हैं, मगर आपको ज़रूरत ही दोबारा पढ़ने की नहीं आएगी इस वजीफ़े को। ये इतना पावरफुल और मुजर्रब और आज़मूदा वजीफ़ा है कि जिस भी मेरे बहन भाई ने इस वजीफ़े को किया है तो उसकी हर बड़ी से बड़ी मुश्किल, बड़ी से बड़ी परेशानी, बड़ी से बड़ी हाजात उसकी पूरी हो गई है। उसकी जितनी भी परेशानियां, जितनी भी मुश्किलें थी मेरे रब्बे कायनात ने चाहा तो अपने हुक्म से दूर अता फरमा दी। आप हम लोग जो मांग रहे हैं अपने रब से मांग रहे हैं, जिसके ख़जानों में किसी चीज़ की कमी नहीं है। उसके गैबी ख़जानों में इतनी दौलतें हैं कि जितना भी मांगे वो हमारे लिए कम है। हम जितना भी मांग सकते हैं उससे मांग ले। इस वजीफ़े की बदौलत रब्बे कायनात ने जिस भी मेरे बहन भाई ने दुखी, जो बहुत ज़्यादा परेशान थे, उन्होंने जिसने भी इस वजीफ़े को किया है रब्बे कायनात ने उनकी झोलियां भर दी, उनकी हर मुराद को पूरा कर दिया। अगर किसी बीमार ने इस वजीफ़े को किया तो उसे सेहयाबी मिली। और अगर किसी मुफलिस गरीब इंसान ने, जिसके पास इतना भी नहीं कि एक वक्त की रोटी भी खा सके, बहुत ज़्यादा उनके घरों में फाके थे, उन्होंने इस वजीफ़े को किया तो रब्बे कायनात ने उनकी फाकों को दूर कर दिया, उनके घर के हालात को बदल दिया, उनकी परेशानी को दूर कर दिया। उन्हें इतनी दौलत अता फरमाई कि जितनी वो सोच भी नहीं सकते थे। जिनका अपना घर नहीं था उन्होंने किया, उनके अपने घर रब्बे कायनात ने अपने हुक्म से अता फरमा दिए। हम उस रब से मांग रहे हैं, 70 माओं से ज़्यादा मोहब्बत करने वाला रब है। उसके कुन कहने की देर है, फायाकून हो जाता है। ये हमारे सोचने की बातें नहीं कि हम सोचे हम वजीफ़ा कर रहे हैं तो हमें किस तरह मिलेगा, कौन देगा, कहाँ से आएगा। ये उसके काम है। वो कहीं से भी अता फरमा सकता है, वहाँ से अता फरमा देता है जहाँ पे हमारी सोच भी नहीं जा सकती। हमारा उस पर पुख्ता यकीन होना चाहिए। कहते हैं कि यकीन कामिल होता है, पीर कामिल नहीं होता। इसलिए यकीन कामिल के साथ कीजिएगा, अच्छी नीयत रख के कीजिएगा कि रब्बे कायनात कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, इन्नमल आमालू बिन्नियात, कि जो अमलों का दारोमदार होता है वो नीयतों पर होता है। अगर हमारी नीयत अच्छी है तो हमारा अमल भी अच्छा होता है, और अगर हमारी नीयत ही अच्छी नहीं तो हमारा अमल भी अच्छा नहीं होता। हम जिस मकसद, जिस काम के लिए वजीफ़े, जिस मेहनत कर रहे होते हैं वो हमारी मेहनत अज़ाया हो जाती है। हमें इसका सवाब तो मिल जाता है, मगर जिस मकसद के लिए हम वजीफ़े को कर रहे होते हैं वो हमारा मसला, वो मकसद पूरा नहीं होता। इसलिए अच्छी नीयत रख के कीजिएगा, रब्बे कायनात पर यकीन पुख्ता रख के कीजिएगा। और 5 वक़्त की नमाज की पाबंदी लाजमी कीजिएगा। इस वजीफ़े का वक़्त जो है वो सिर्फ रात को है कि सब कामों से बंदा फारिग हो चुका होता है। सुकून के साथ, इत्मीनान के साथ इस वजीफ़े को कीजिएगा। सुबह फजर से पहले तक आप इस वजीफ़े को कर सकते हैं। ईशा की नमाज के फ़ौरन बाद आप इस वजीफ़े को कर लें, चाहे तो फजर से पहले पहले इस वजीफ़े को लाजमन कर लीजिएगा।
کہ آپ کی پوری زندگی اس وظیفے کو کرنے سے بدل جائے گی۔ آپ ایسے ایسے معجزات اس وظیفے کے کرنے سے دیکھیں گے کہ رب کائنات آپ کو کیا کیا کہاں سے عطا فرماتا ہے۔ اگر کوئی مجھ سے کسی مسئلے کے بارے میں استخارہ کروانا چاہتے ہیں یا حساب لگوانا چاہتے ہیں کسی کام کا، یا کسی کام کے لیے وظیفے کا پوچھنا چاہتے ہیں، تو ویڈیو پر اور تھم نیل پر واٹس ایپ کا نمبر دیا ہوا ہے، آپ لوگ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ جو کوئی میرے بھائی یا بزرگ مجھ سے رابطہ کرنا چاہتے ہوں تو واٹس ایپ پر وائس میسج کرے، اور اگر کوئی میری بہنیں مائیں مجھ سے رابطہ کرنے چاہتی ہیں تو واٹس ایپ پر وائس کال کر کے مجھ سے بات کر سکتی ہیں۔ جو بھی اس وظیفے کو کرنا چاہتے ہیں تو جو بھی اس وظیفے کو کرنے کی اجازت چاہتے ہیں تو ان کو چاہیے کہ اپنا میسج میں وہاں پہ اپنا نام لکھیں اور اپنی جگہ جہاں رہتے ہیں وہاں جگہ کا نام لکھیں، تو آپ اس وظیفے کو کر سکتے ہیں، اور تاکہ میں بھی آپ لوگوں کے لیے دعا کر سکوں، اس لیے آپ کو کہہ رہی ہوں کہ اپنا نام اور جگہ ضرور لکھیے گا۔ اور اگر ویڈیو اچھی لگے تو اس کو لائک ضرور کیجئے گا اور آگے بھی شیئر کیجئے گا، تاکہ کسی دوسرے کو ہماری وجہ سے کچھ فائدہ پہنچ سکے تو ہمارے لیے صدقہ جاریہ بن جائے۔ اور میرے اس چینل کو سبسکرائب بھی کر دیجئے گا تاکہ میری اگلی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اور وظیفے کو کرنا آپ نے اس طرح ہے کہ بالکل خاموشی کے ساتھ، سکون کے ساتھ، توجہ کے ساتھ اس وظیفے کو کیجئے گا، اور پوری ویڈیو کو سن کر دھیان سے توجہ کے ساتھ پھر وظیفے کو کیجئے گا کہ کوئی بات رہ نہ جائے اور تعداد میں کوئی کمی پیشی نہ رہ جائے۔ نہ ہی آپ نے اپنی طرف سے کوئی لفظ زیادہ کرنا ہے اور نہ ہی کم کرنا ہے۔ جس ترتیب کے ساتھ میں آپ لوگوں کو بتاؤں، جتنی مقدار میں آپ لوگوں کو بتاؤں، بالکل اسی مقدار میں، اسی تعداد میں آپ نے اسی ترتیب سے اس وظیفے کو کرنا ہے، تو رب کائنات ہماری انشاءاللہ العزیز اپنے پیارے محبوب کے صدقہ سے، اپنے حکم سے ہمارے مسئلوں کو ضرور حل فرمائے گا۔ سب سے پہلے آپ نے بالکل خاموشی کے ساتھ بیٹھنا ہے، کسی سے بات نہیں کرنی جب تک وظیفہ پورا نہ ہو جائے۔ یہ 1 یا 1.5 منٹ کا وظیفہ ہوگا، زیادہ لمبا بھی نہیں ہے، اور آپ کی تمام زندگی کے مسئلے حل ہو جائیں گے، آپ کی بڑی سے بڑی مشکل پریشانی دور ہو جائے گی۔ اس لیے آپ نے وظیفہ کرتے وقت نہ تو کسی سے بات کرنی ہے اور نہ ہی فون استعمال کرنا ہے۔ عشاء کی نماز پڑھنے کے بعد جب آپ فارغ ہو گئے تو 1 مرتبہ سب سے پہلے آپ نے درود پاک پڑھنا۔ جو آپ درود پاک پڑھنا چاہتے ہیں وہ پڑھ سکتے ہیں، مگر بہتر ہے کہ درود ابراہیمی نماز والا 1 مرتبہ درود پاک پڑھ لیں۔ اس کے ساتھ ہی آپ نے اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اس کو آپ نے 7 مرتبہ 7 ٹائم پڑھنا ہے۔ اس کے ساتھ ہی آپ نے لا الہ الا اللہ الملک الحق المبین، لا الہ الا اللہ الملک الحق المبین، اس کو آپ نے 7 مرتبہ پڑھنا ہے، 7 ٹائم۔ اس کو جب آپ نے پڑھ لیا، اس وظیفے کو آپ نے زندگی میں پہلے بھی بہت دفعہ پڑھا ہوگا، اور یہ بہت ہی زیادہ لوگ پڑھتے ہیں اس وظیفے کو۔ جیسے اب میں آپ کو بتا رہی، اس ترتیب کے ساتھ اس کو آپ پڑھیے گا۔ جب آپ نے یہ 7 مرتبہ پڑھ لیا تو اس کے ساتھ ہی آپ نے یا مسبب الاسباب، یا مسبب الاسباب، یا مسبب الاسباب، اس کو آپ نے 21 مرتبہ پڑھنا ہے۔ 21 مرتبہ جب آپ نے پڑھ لیا، سب سے پہلے 1 مرتبہ آپ نے درود پاک پڑھا، اس کے ساتھ ہی آپ نے اللہ اکبر 7 مرتبہ پڑھا، اس کے ساتھ ہی آپ نے لا الہ الا اللہ الملک الحق المبین، اس کو بھی آپ نے 7 مرتبہ ہی پڑھا، اور اس کے ساتھ ہی آپ نے یا مسبب الاسباب، اس کو آپ نے 21 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اس کو جب آپ نے 21 مرتبہ پڑھ لیا تو ساتھ ہی آپ نے 1 مرتبہ جو پہلے درود پاک پڑھا تھا
وہ والا درود پاک پڑھ کے ہاتھ اٹھا کر اپنے رب کائنات کی بارگاہ میں دعا کیجئے گا۔ جس مقصد جس کام کے لیے آپ دعا کر رہے ہیں دعا مانگ کر اپنے منہ پر ہاتھ پھیر لیجئے گا، رب کائنات آپ کی مدد عطا فرمائے انشاءاللہ العزیز۔ اور میرے لیے بھی دعا کیجئے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔